खुश आमदीद सुनो FM 89.4 गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़। और सुनो FM 89.4 की गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ के साथ आपको आवाज़ सुनाई दे रही है रश्ना इकराम के प्रोग्राम गुड गुज़ैन के साथ। और उम्मीद करते हैं कि जहाँ भी हैं आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे, अमन सुकून के साथ होंगे। और मी दुआ लकामी शुल्क मेहर का सेहतमंद मामन मदमायल जान अमित सुनो FM 89.4 प्रोग्राम गुड गुज़ैन द लेकिन काका बीर मंग के फेसबुक जरियाटे आयत शुबान के दमाइल शुबान के वीवर शुबान के मम्मी खुश आमदीद। हम आपसे बात करेंगे, आज आपका हाल चाल पूछेंगे, लेकिन आप सबसे पहले ये करें कि जाएं सुनो FM 89.4 गिलगित बल्तिस्तान के पेज पे उस वीडियो को देखें, उस वीडियो को लाइक करें और उसको शेयर करना है, सब्सक्राइब नहीं करना है। यूट्यूब पे चैनल नहीं चला रही, आपने शेयर करना है ताकि बहुत सारे हमारे साथ व्यूवर जुड़ जाएं। और आज हम जो बात करने वाले हैं बहुत ही अहमियत के हामिल ये बात है, यकीन करें बहुत ही कहा जाता था कि आपकी तरक्की के लिए सबसे जो अहम किरदार है वो तालीम है, लेकिन तालीम के साथ साथ एक और बड़ी चीज है जिसको सीखना इस हाल जिंदगी में, ये जो हालात हैं, ये जो हाजिर हालात हैं, इनमें आपको सीखना पड़ेगा, वरना भाई बड़ी मुश्किल हो जाएगी। और वो है हुनर। मैं सोच रही थी कि वो कौन सी चीज है जिसकी अशद जरूरत है, जिसकी बहुत जरूरत है अभी इन हालिया दिनों में। यकीन करें इतनी कोई महंगाई आई कि आप सोच ही नहीं सकते। आइए, हम सबको मालूम है महंगाई आई है, ना सिर्फ पाकिस्तान में महंगाई है, पूरी दुनिया में ये महंगाई है। इन्फ्लेशन का ये दौर है, और इस इन्फ्लेशन के दौर में, इस महंगाई के दौर में हम क्या कर सकते हैं कि हमारे ऊपर बोझ भी कम हो और हम एक्स्ट्रा अपने कोई स्किल सीखें, एक्स्ट्रा हम हुनर सीखें। क्या सीखें? हुनर सीखें और स्किल्स। हुनर और स्किल एक ही, इंग्लिश और उर्दू में बोला तो वो सीखना, हुनर सीखना बहुत लाजमी हुआ है तालीम के साथ, इल्म के साथ। क्यों लाजमी हुआ है? देखें, एक बहुत ही अच्छे फिलोसफर हैं, एजुकेटर हैं, जापानीज, शिनिची कहते हैं कि याद रखिएगा, नॉलेज आपको स्किल नहीं है, या नॉलेज एक हुनर नहीं है, इल्म एक हुनर नहीं है, तालीम एक हुनर नहीं है। आप ये नहीं कह सकते, कभी कभार आप बंदा ऐसा हो जाता है कि मेरे पास इल्म है, मेरे पास नॉलेज है, तो वो तुम्हारे पास क्या है। लेकिन अगर उस बंदे के पास इल्म नहीं है, तालीम नहीं है, अगर उस बंदे के पास हुनर है, तो आपसे वो 100 गुना बेहतर है। अगर आप अपने पास इल्म भी रख के, तालीम भी रख के उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो 100 गुना, 1000 गुना, करोड़ गुना वो हुनर उनसे बेहतर है। शिनिचिन कहते हैं कि याद रखिएगा, नॉलेज हुनर नहीं है, लेकिन नॉलेज आपके जो हुनर के अंदर प्लस पॉइंट डालता है, आपके उस हुनर को दुगुना तिगुना बेहतर बनाता है। आपकी इल्म आपके हुनर के अंदर सफाई लाता है, उसमें ये कहें कि साफ सुथराई लाते हैं, उनमें बेहतरी लाते हैं। ये आपका इल्म और तालीम का किरदार होता है। बेशक यही है। मैं अभी ऑन ईयर भी अपनी लिसनर से बात करी थी, कभी कभार बहुत सारे स्किल्स होते हैं, हम हुनर हो तो हम सिर्फ तरखान पे चले जाते हैं, इलेक्ट्रिशियन पे चले जाते हैं, प्लम्बर पे चले जाते हैं। ये सिर्फ हुनर नहीं है आपके पास, आपके बहुत सारे हुनर हैं जो आप सीख सकते हैं। और तरखान, भाई ये मैं कहती हूँ कि काश मुझे सिखाता कोई तरखानी का ये हुनर, तो मैं सीख पाती। हुनर में कोई आर नहीं है, आप सब चीजें शेयर कर सकते हैं, सब चीजें आप सीख सकते हैं। तो कोशिश करें कि कोई भी हुनर आपको कोई सिखा रहा है, कोई चीज आपको फ्री में सिखा रहा है, आपके घर में ऐसा कोई बंदा है जिसको हुनर आती है, तो शुक्र करें, उस हुनर को सीखने की कोशिश करें। हुनर में कोई आर नहीं है। और बेशक बहुत सारी मिसालें, बहुत सारी चीजें हमारे गिलगित बल्तिस्तान की ऐसी मिसालें हैं, ऐसे हमारे लिए रोल मॉडल्स हैं जिनसे हमें सीखना चाहिए। मैं आपको एक डॉक्यूमेंट्री हक के हवाले से भी मैं आपको बताना चाहूंगी। पिछली बार मैं सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रही थी, और हमारे गिलगित बल्तिस्तान की ये खवातीन तरखान का काम करते हैं। आप सोच सकते हैं, हमारे यहाँ की खवातीन तरखान का काम करती है, यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम करती हैं। मैं हैरान हो गई। वो पढ़ी लिखी भी हैं,
پتہ ہے آپ کو پڑھی لکھی خواتین ہیں، پڑھی لکھی ہونے کے باوجود وہ ہنر کو آر نہیں سمجھتی ہیں، ہنر سیکھتی ہیں، سب چیزیں سیکھیں، کوئی آر نہیں ہے، اور آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہوگا. انڈیا کے ایک انٹرپرینور ہیں، ان کا نام آئی ایم سوری میں بھول گئی ہوں. تو انڈیا کے انٹرپرینور وہ کہتے ہیں کہ یاد رکھیں، اگر آپ ہنر کو سیکھیں گے، اگر آپ ہنر کو سکھائیں گے اپنے نوجوانوں کو، سو آپ کہتے ہیں کہ یہ بے روزگاری ختم ہو ہمارے ملک میں، لائف سٹینڈرڈ بہتر ہو، تو ان کو ہنر سکھائیے گا. جس بندے کے پاس ہنر ہے وہ کبھی بھی بے روزگار نہیں ہے، وہ کسی بھی جگہ کسی بھی وقت کسی طرح بھی کما سکتا ہے. یہ اہمیت ہوتی ہے ہنر کی. ہمارے بچے بے شک سافٹ سکلز بھی ایک چیز ہے. سافٹ سکلز ایک کون سی چیز کو کہا جاتا ہے؟ آپ کی کمیونیکیشن، آپ کی لیڈرشپ کوالٹیز، آپ کی کنیکٹیوٹی کی کوالٹیز، آپ کے انٹریکشن کی، یہ ساری چیزیں آپ کی سافٹ سکلز آتی ہیں. یہ بھی بہت ہی اہم کردار ادا کرتے ہیں. بولنا سب کو آتا ہے. میں سوچ رہی تھی کہ میں اس لحاظ سے بھی آپ سے میں بات کروں. میں نے آنر بات کی کہ بولنا ہم سب کو بچپن سے آتا ہے. اور کیونکہ ہم اکثر کر لیتے ہیں اور بول لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے امی ابو ہمیں سکھا دیتے ہیں. بچپن سے ہمیں گھر کا ایسا ماحول ملتا ہے کہ ہم سیکھتے ہیں بولنا. لیکن صحیح بولنا، کیا بولنا، کون سے الفاظ کس جگہ استعمال کرنا، اس کو سیکھنے میں ہماری زندگی گزر جاتی ہے. یاد رکھیے گا، کمیونیکیشن اسکل ایسے ہی نہیں ہوتی کسی کی ڈیولپ. آپ کو وہ اسکل سیکھنی پڑتی ہے. اگر خدا دادی صلاحیت ہے تو بھی اس کو نکھارنا پڑتا ہے آپ کو. اگر کسی کے اندر یہ اسکل ہے کہ وہ بول پاتا ہے، وہ اچھے سے بول پاتا ہے، وہ دوسروں کے ساتھ انٹریکشن کر پاتا ہے، تو اس کو بھی وہ اسکل ڈیولپ کرنی ہے، نکھارنا ہے اس کو. تو یہ سافٹ اسکل میں آتے ہیں. بہت ساری مثالیں ہیں، بہت ساری ترقی یافتہ ایسے ممالک ہیں جہاں بچوں کو انٹرسٹ کو دیکھ کے بچوں کو دوسرے اسکلز میں بھی لگایا جاتا ہے پڑھائی کے ساتھ ساتھ. آپ کو معلوم ہے ان کو سٹریس نہیں دیا جاتا کہ آپ نے صبح 8 بجے سے آپ نے 3 بجے تک کنٹینیوٹی کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے. بالکل سٹریس نہیں دیا جاتا. بچوں کے انٹرسٹ کو دیکھا جاتا ہے. بہت سارے ایسے پورشنز بنے ہوتے ہیں اسکولوں میں جہاں ان کے انٹرسٹ کے مطابق ان کو سکھایا جاتا ہے. اسکولوں میں آپ کے ایسے پورشنز ہیں جہاں الیکٹریکل کا بھی کام ہوتا ہے، میکینیکل کا بھی کام ہوتا ہے، الیکٹریشین کا چاہے کارپینٹر کو، چاہے سافٹ اسکل کا ہو، لیڈرشپ کوالٹی ڈیولپ کرنے کا ہو، انٹریکشن ہو، ڈبیٹ کی کوئی اسپیچ ہو، ڈرامہ کوئی ان کے اسکل ہے، وہ کوئی ایکٹ کرنا چاہ رہے ہیں. تو سب چیزوں کا الگ الگ ان کے لیے پلیٹ فارم بنے ہوتے ہیں. کوئی میوزیشین بننا چاہتا ہے تو میوزیشین کے بھی الگ پلیٹ فارم بنے ہوتے ہیں. وہ وہاں جا سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں، اپنی پڑھائی کو بھی کنٹینیو کر سکتے ہیں. کیا ہی بات ہوگی اگر ہمارے اسکول میں بھی ہوتا. ہم پہ پورا بوجھ ڈالا جاتا ہے کہ 100% آپ نے صرف پڑھنا ہے. بھائی آپ نے پڑھنا ہے، چاہے آپ میڈیوکر ہو، آپ میڈیوکر سے بھی نیچے فیلئر ہو، آپ نے پڑھنا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی تعلیمی بے شک میں نے کہا کہ آپ کا علم، آپ کا تعلیم آپ کے اسکل کو نکھارتا ہے 1000 گنا، 100 گنا، اس سے بھی زیادہ آپ کو اسکل کو بڑھانے میں آپ کی مدد کر دیتا ہے. آپ بتائیں، آپ سچ بتائیں، آپ سے میں پوچھوں گی، وہ سارے جو مجھے دیکھ رہے ہیں ابھی، کن کو ہنر آتے ہیں تعلیم کے بعد؟ یہ نہیں کہیں کہ یہ بھائی میرا جو بھی تھا تو میں نے یہ سیکھا. نہیں، میں ایکسٹرا ہنر کی بات کر رہی ہوں. کیا ہے آپ کے اندر ایسی صلاحیت؟ کیا کرتے ہیں آپ؟ کوئی چیز آپ کو آتی ہے؟ پلمبرنگ کا کام آتا ہے آپ کو؟ گھر میں الیکٹرک چیزوں کا کام آتا ہے؟ بجلی کے بورڈ ٹھیک کرنا آتا ہے؟ یہ ایک ہنر ہے، آر نہیں ہے. کیا کچھ آتا ہے آپ کو گھر میں کوئی چیز کرنا؟ کوئی ہنر آپ نے سیکھا ہے؟ مجھے بتائیں ذرا. کون بندے کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں آتا ہے؟ بہت ہی لازمی ہے. جون ڈیوی ایک فلسفر ہیں امریکن. وہ کہتے ہیں کہ جو نالج ہے، جو تعلیم ہے، تعلیم اور نالج اگر مل جائے ہنر کے ساتھ